अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकमलुल मुमिनीना ईमानन अहसनुहुम खुलुक़ा व खैरुकुम लिनिसाइहिम। इमाम तिरमिज़ी और इब्न हिब्बान ने इसको रिवायत किया है। अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अकमलुल मुमिनीना ईमानन अहसनुहुम खुलुक़ा, ईमान वालों में कामिल तर ईमान वाले वो हैं जो अखलाक में उनमें बेहतर हों। व खैरुकुम लिनिसाइहिम, और तुम में बेहतर वो हैं जो अपनी बीवियों के लिए, अपनी औरतों के लिए बेहतर हों। इस हदीस के अल्फाज इमाम तिरमिज़ी के हैं और इब्न हिब्बान में भी ये हदीस मौजूद है, और सहीह जाम सगीर में हदीस नंबर 1232 पर शेख अल-अलबानी ने इसको सही कहा है। ये बहुत ही जामे हदीस है और इंसानी औसाफ और किरदार के एतबार से ये हदीस पैमाना है कि एक मर्द के अखलाक मालूम करने का पैमाना क्या है, इस हदीस में बताया गया है। इसी तरह से उमूमी एतबार से भी चाहे मर्द हों या औरतें हों, उनके ईमान का पैमाना क्या है, कैसे मालूम किया जाए कि किसका ईमान किस मर्तबे का है, इस हदीस में ये बात भी बयान की गई है। और बहुत ही उम्दा अंदाज में एक हकीकत को दो जुमलों में बयान किया गया है। अखलाक का इम्तहान उस वक्त होता है जब अपने से कमज़ोर से मामला पेश आता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, व खैरुकुम लिनिसाइहिम, तुम में बेहतर वो हैं जो अपनी बीवियों उसके साथ बेहतर हों। तुम में अच्छे लोग वो हैं जो बीवियों के लिए अच्छे हों। मालूम हुआ कि आदमी के अच्छा होने की दलील ये है कि वो अपनी बीवी के साथ अच्छा है। अगर शौहर का मामला बीवी से पेश आता है, अब एक आदमी महीने में एक मरतबा अगर किसी से मिलता है और ख़ास करके उसका फ़ायदा भी उससे है, ज़ाहिर बात है 10-15 मिनट के लिए अखलाक बरतना कोई मुश्किल काम नहीं है। इसीलिए बहुत सारे लोग बाहर वालों से बाअखलाक होते हैं। क्यों? इसलिए कि उनके साथ जीना नहीं होता है। लेकिन जितना करीबी इंसान होता है उससे अखलाक बरतने का मामला उतना कमज़ोर हो जाता है। जिससे आदमी साल में एक बार मिलता है, बहुत इकराम से उससे मिलेगा, आइए तशरीफ़ रखिए, कैसे आप, क्या बताइए क्या हाल है आपका। नरम बात, प्यार मोहब्बत और चाय की प्याली, उसके साथ बहुत कुछ इकराम। आम तौर से एक इंसान से जितना कम आदमी मिलता है उतना ज़्यादा इकराम होता है। फिर अगर और फ़ायदे उसके साथ जुड़े हों तो इकराम में और भी 4 चांद लग जाते हैं। लेकिन जितना रेगुलर जिससे मिलता है आदमी, उससे उतना फ्री होता है, उससे उतना ज़्यादा आज़ादाना गुफ्तगू करता है, उससे मुआफ़क़त भी करता है और उससे इख्तलाफ भी करता है, उससे कभी नरम बात भी करता है, कभी सख्त बात भी करता है। तो जितना ज़्यादा मिलना जुलना होता है उतना ज़्यादा आदमी के अखलाक में कमी आ जाती है, उसके इकराम में उतनी कमी आ जाती है। ये तबीई बात है, आम तौर से ऐसा होता है। और एकदम ही अगर कोई साथ में रहने वाला हो तो कौन उससे बार बार एकदम अखलाक से कौन पेश आए, एकदम फ्री हो जाता है। और अगर वो जिससे बारहा मिलना पेश आता हो या साथ ही रहने वाला हो, अगर वो मातहत हो और कमज़ोर भी हो, तो फिर आप समझ सकते हैं कि ऐसे इंसान से अखलाक से सुलूक करना कितना मुश्किल मामला है। लिहाजा बीवी शौहर की मातहत होती है। अर्रिजालु क़व्वामून अला निसा, और मर्दों को अल्लाह ने औरतों पर क़व्वाम बनाया है। लिहाजा इस एतबार से देखा जाए तो औरतें कमज़ोर होती हैं, मर्द के मातहत होती हैं। और वैसे भी हमारे समाज में औरत को सेकेंडरी कमतर पोजीशन हासिल है और मर्द एकदम पावरफुल और हर एतबार से अच्छा ही माना जाता है। हमेशा सही होगी तो मर्द की होगी, गलत होगी तो बीवी की होगी। तो इस एतबार से अगर देखा जाए
تو معاشرے میں عام طور سے عورت کمتر سمجھی جاتی ہے، کمزور مانی جاتی ہے، ماتحت مانی جاتی ہے۔ اس اعتبار سے اگر مرد کو دیکھا جائے تو اس کے پاس سماجی اعتبار سے حق حاصل ہوتا ہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ بدسلوکی کرے، سماجی اعتبار سے وہ حق پا لیتا ہے کہ جو چاہے اپنی بیوی کے ساتھ سلوک کرے، کون پوچھنے والا ہے۔ لیکن یہاں پر حدیث بتا رہی ہے کہ نہیں، یہ تو اصل ٹیسٹ ہے، یہ تو اصل امتحان ہے کہ بیوی پر اس کا زور چلتا ہے، بیوی کمزور ہے، بدلہ نہیں لے سکتی ہے، کسی کے پاس جائے گی وہ سمجھا کے بھیجنے والا ہے، ارے شوہر ہے تمہارا، تم کو سمجھ کے لینا چاہیے، زندگی گزارنا ہے اس کے ساتھ، ایسا نہیں چلے گا۔ تو بیوی کو تو سب سمجھانے والے ہیں، چاہے شوہر کتنی بھی بدسلوکی کرے۔ اور شوہر کے پاس حق حاصل ہے کہ بیوی سے ساری خدمت لینے کے باوجود اگر کسی ایک چیز میں کمی ہو جاتی ہے تو اس سے بدسلوکی کرنا شروع کر دے، تو گویا کہ شوہر کے پاس تو سارے حقوق حاصل ہیں، اب تو بدسلوکی کا دروازہ وہ کھول سکتا ہے، کوئی اس کو ہاتھ پکڑنے والا نہیں، چاہے گالی دے، چاہے دل دکھائے، چاہے مار پیٹ کرے، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں، کوئی اس کی لاٹھی پکڑنے والا نہیں۔ عورت ڈری ڈری رہتی ہے کہ اگر شوہر ناراض ہو گیا، طلاق دے دیا، تو ماں کے گھر میں، باپ کے گھر میں جاؤں، بڑھاپے کی حدیں پار کر چکے ہیں، کوئی دیکھنے والا ان کو نہیں ہو، مجھ کو کیا دیکھیں گے۔ تو ایک عورت مجبوراً شوہر کے ساتھ جڑی رہتی ہے اپنی عزت کو بچانے کے لیے، اور اپنے بچوں کی فکر کرتے ہوئے، اور اپنے ماں باپ پر بوجھ نہ بننے کی وجہ سے، خام خواہ کیوں ماں باپ پر بوجھ بنوں، وہ شوہر کے ساتھ چمٹی رہتی ہے اور ساری چیزیں برداشت کرتی رہتی ہے۔ شوہر یہ سمجھتا ہے کہ اس کو میری ضرورت ہے، میں کھلاتا ہوں، پلاتا ہوں، پہناتا ہوں، صاف دیتا ہوں، اب میرا حق ہے کہ جو چاہے اس کے ساتھ سلوک کروں۔ اسلام میں ایسا نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ تم میں بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے بہتر ہو، جو اپنی بیوی کے لیے اچھا ہو۔ وَخَيْرُكُمْ خَيْرُكُمْ لِنِسَائِهِمْ، اور تم میں بہتر وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے لیے اچھے ہوں۔ واقعی انسان کے اچھا ہونے کی دلیل اس کی بیوی کا جملہ ہے۔ اگر واقعی کسی دباؤ کے بغیر ایک بیوی اپنے شوہر کے بارے میں کہے کہ واقعی میں اس بات کی گواہ ہوں کہ میرا شوہر اچھا ہے، تو واقعی وہ آدمی اچھا ہے۔ بتائیے یہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرد کے اچھا ہونے کا پیمانہ کیا بتایا ہے؟ سوچنے کی چیز ہے کہ مرد کے اچھا ہونے کا پیمانہ ہی یہ ہے، کرائٹیریا یہ ہے کہ وہ عورت کے ساتھ اچھا ہو۔ اگر وہ عورت کے لیے اچھا نہیں ہے تو وہ آدمی بھی اچھا نہیں ہے۔ یہاں پر اس بات سے بات معلوم ہوتی ہے، حدیث میں نہیں کہا گیا جو خوب پیٹتا ہو اپنی بیوی کو، بہت ذلیل کرتا ہو، کیونکہ عورت تو بری ہے، ایسا آدمی بہت اچھا ہے۔ کیا ایسا مل رہا ہے؟ وہ لوگ جو مغربی تہذیب سے متاثر ہو کر اسلام کے بارے میں انگلیاں اٹھاتے ہیں، ان لوگوں کو ان احادیث کی طرف غور کرنا چاہیے کہ ان میں کیا کہا گیا ہے۔ آپ نے فرمایا وَخَيْرُكُمْ خَيْرُكُمْ لِنِسَائِهِمْ، تم میں بہتر لوگ وہ ہیں جو اپنی عورتوں کے لیے اچھے ہوں۔ یہاں ترغیب دی جا رہی ہے کہ واقعی تم کو اچھا ثابت کرنا ہے اپنے آپ کو، تو تم کو یہ چاہیے کہ تم عورتوں کے ساتھ، اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والے بنو۔